MQM डट गए, नून लीग और MQM की एडजस्टमेंट ना हो सकी। NA-242 से शहबाज शरीफ दस्तबरदार, नून लीग के ख्वाजा शुएब को टिकट जारी। मुतहदा उम्मीदवार अब्दुल वसीम NA-244 से दस्तबरदार। NA-244 से पीपल्स पार्टी के अख्तर लोन ने कागजात नामजदगी वापस ले लिए। PS 120 से पीपल्स पार्टी के शहजादा गुलफाम, तारिक सलीम, इमरान चन्ना और राना गुलजार दस्तबरदार। PS 116 से पीपल्स पार्टी के मूर खान, नासिर मिंगल और अब्दुल सत्तार दस्तबरदार हो गए। JUI फे के कारी उस्मान NA-243 से दस्तबरदार। PS 114 से उम्मीदवार। NA-245 से पीपल्स पार्टी के अली अकबर ने कागजात नामजदगी वापस ले लिए। NA-229 से फौजिया हमीद MQM की उम्मीदवार। आम इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी वापस लेने का आखिरी रोज इलेक्शन कमीशन ने दस्तबरदारी का वक्त 9 बजे तक बढ़ा दिया। दर्जनों उम्मीदवार कागजात नामजदगी वापस ले चुके। मुख्तलिफ जमातों के उम्मीदवारों का पार्टी टिकट जमा कराने का अमल भी जारी। पीपल्स पार्टी के आसिफ मूसा रैली की शक्ल में इलेक्शन कमीशन पहुंचे। पार्टी परचम थामे कारकुनान की बड़ी तादाद भी हमरा की। पीपल्स पार्टी मुखालिफ बनने वाला इत्तेहाद बिना किसी हतमी फैसले के खत्म। शहर की 22 नशिस्तों के लिए 4 सियासी जमातें एक पेज पर न आ सकी। MQM, JUI और MPP, AMP ने एक दूसरे के खिलाफ उम्मीदवारों के नामों का ऐलान कर दिया। अवामी नेशनल पार्टी सिंध ने हतमी उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया। अरशद सोहेल NA-242, हाकिम खान NA-243 से उम्मीदवार। PS 111 से हजरत अकबर, 112 से कदीम शाह उम्मीदवार। सदर ANP सिंध शाही सैयद ने नामजद उम्मीदवारों की मंजूरी दे दी। पार्टी टिकट भी जारी। इलेक्शन ट्रिब्यूनल के फैसलों के खिलाफ समाअत। PS 88 से JUI फे के एहसानुल्लाह की दरखास्त मुस्तरद। PS 76 से आज़ाद उम्मीदवार पहलवान सैयद अयाज के कागजात नामजदगी मुस्तरद करने का मामला। इलेक्शन कमीशन और दीगर से 15 जनवरी तक जवाब तलब। दरखास्त गुजार का कहना था इलेक्शन ट्रिब्यूनल में एतराज कनंदा मुखालिफ उम्मीदवार का जाती मुलाजिम है। इलेक्शन सर पर मगर अवामी मसाइल जूं के तू। पानी का मसला कराची वालों के लिए वबाल जान बन गया। ज़राए ईस्ट के मकीन पानी की बूंद बूंद को तरस गए। मकीन पानी के मसले से शदीद परेशान। इंतखाबात के बाद अवामी नुमाइंदे पलट कर भी नहीं देखते। अब वोट लेना है तो पानी का मसला हल करना पड़ेगा, शहरियों ने शर्त रख दी। होशियार खबरदार, गैस बहरान बद से बदतर होने लगा। कल से जनरल इंडस्ट्रीज, कैप्टिव पावर प्लांट, RLNG, CNG सेक्टर्स को गैस फराहमी 48 घंटों के लिए मुअत्तल रहेगी। शहरी गैस बहरान से बुरी तरह मुतासर। मामूलात जिंदगी दरहम बरहम हो गए। शहरियों ने गैस के मसाइल हंगामी बुनियादों पर हल करने का मुतालबा कर दिया। महंगी गैस के साथ इंडस्ट्री कैसे चल सकेगी? साबिक सेंट्रल चेयरमैन होजरी एसोसिएशन बाबर खान ने सवाल उठा दिया। कहा गैस का रेट बढ़ाकर 2100 रुपए फी MMBTU कर दिया गया। बिजली महंगी होने से पैदावारी लागत बहुत बढ़ चुकी। गैर मुल्की खरीदार हमसे महंगा माल खरीदने के बजाय बांग्लादेश और चीन की तरफ जाने लगे। सर्कुलर डेट का बोझ भी इंडस्ट्री और आवाम पर डाल दिया। जमात इस्लामी का 17 जनवरी को सुई सदरन गैस कंपनी के बाहर धरने का ऐलान। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईम कहते हैं गैस महंगी होने के बावजूद नहीं दी जा रही। मुल्क में अब भी गैस के ज़खायर मौजूद हैं। अगर इन्हें इस्तेमाल नहीं किया जाएगा तो बहरान पैदा होगा। ये हुकूमत और पेट्रोलियम कंपनियों की नाअहली है। अद्वियात का बहरान फिर सर उठाने लगा। कैंसर, ब्लड प्रेशर, खांसी, नस्ले की अद्वियात की किल्लत। वाइस चेयरमैन होलसेल मेडिसिन मार्केट का खामाल की एलसीज खोलने का मुतालबा। वाइस चेयरमैन होलसेलर आमिर मलिक कहते हैं खामाल की दम दस्तयाबी की वजह से अद्वियात तैयार नहीं हो रही। अद्वियात की फराहमी में खलल के बाइस अद्वियात की कमी का सामना है। ब्लैक मार्केटिंग नहीं होनी चाहिए और आवाम को रिलीफ मिलना चाहिए। काफ़ी मेडिसिन शॉर्ट हैं। इसमें कैंसर की मेडिसिन है,
بلڈ پریشر کی میڈیسن ہے. وجہ سے مارکیٹ میں اس کی قلت پیدا ہوتی جا رہی ہے, مسلسل قلت آ رہی ہے یہ اس کے اندر, اور جب قلت ہوتی ہے تو آلریڈی پھر بلیک مارکیٹنگ شروع ہو جاتی ہے. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی کنوینئر ایم کیو ایم کی رہائش کا آمد. خالد مقبول صدیقی سے والدہ کے انتقال پر تعزیت کی. دونوں رہنماؤں میں ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال ہوا. ملاقات میں رؤف صدیقی, رکن رابطہ کمیٹی طاہا احمد, صوبائی اسمبلی کے امیدوار عمیر انجم بھی موجود تھے. شیئر ہال میں میری گولڈ فیسٹیول کا افتتاح. میئر کراچی کا شہر کو سرسبز و شاداب بنانے کا عزم. کہا شجرکاری جگہ جگہ کی جائے گی, گرین بیلٹس کو ٹھیک کریں گے. شہر کے ٹرانسپورٹ کے مسائل حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. حال ہی میں نئی بسیں بھی آئی ہیں. پیپلز پارٹی عوامی مسائل حل کرنے کے لیے کام کر رہی ہے. باتیں کرنے والے کرتے رہیں, ہم اپنا کام جاری رکھیں گے. KMC رقم کرنے کی کوشش کر رہی ہے کہ آپ کے پارکس پلے گراؤنڈ میں اس طرح کی بیوٹیفیکیشن ہو جس کا فائدہ جو پازیٹیو امیج ہے اپنے شہر کی ہم اس کو اجاگر کر سکیں. اور انشاءاللہ سال بھر میں آپ دیکھیں گے کہ پلانٹیشن کو بھی بڑھایا جائے گا, گرین بیلٹس کو بھی بہتر کیا جائے گا, اور ہماری جو اوپن سپیسز ہیں یہاں پر سیزنل فلاورز لگا کے شہر کا مثبت امیج ہم کنوے کرنے کی کوشش کریں گے. لیاری کھڈا مارکیٹ سلنڈر دھماکے میں زخمی لڑکی دم توڑ گئی. حادثہ کھڈا مارکیٹ میں قائم ایک فلیٹ میں ہوا تھا. 3 افراد زخمی ہوئے تھے. قتل کا مقدمہ 3 سال بعد منطقی انجام کو پہنچ گیا. گرفتار ملزم کو جرم ثابت ہونے پر 10 سال قید اور جرمانے کی سزا. مقدمہ مقتول کی زوجہ کی مدیت میں درج کیا گیا. مقدمے میں قتل اور اغوا کی دفعات لگائی گئیں. جانی ٹاؤن فائرنگ سے جاں بحق نوجوان کی میت آبائی گاؤں پہنچا دی گئی. مقتول فیض محمد فرسٹ ایئر کا طالب علم تھا. ڈکیتی مزاحمت پر فائرنگ سے بیٹا جاں بحق باپ زخمی ہوا تھا. شہری گاٹ میں ٹریفک حادثات نہ تھم سکے. سی ویو چنکی منکی کے قریب گاڑی کی ٹکر سے موٹر سائیکل سوار جاں بحق. جاں بحق ہونے والے شہری کی شناخت 33 سالہ فرحان خالد کے نام سے ہوئی. ڈسٹرکٹ ملیر اور ویسٹ اور ساؤتھ میں سب سے زیادہ ٹریفک حادثات. سندھ پولیس ایکسیڈنٹ. سندھ حکومت کو بحریہ ٹاؤن منصوبے کی رقم ادا کر دی گئی. پہلے مرحلے میں 41 ارب 25 کروڑ 94 لاکھ 2029 روپے جاری کیے گئے. سندھ سرکار کے سخت احتجاج کے بعد رقم 9 جنوری کو محکمہ خزانہ کے اکاؤنٹ میں جمع کروائی گئی. خواتین کے لیے پنک بس اب خواتین ہی چلائیں گی. 18 خواتین بس ڈرائیورز کی تربیت مکمل. سندھ ماس ٹرانزٹ اتھارٹی کے تعاون سے خواتین کو موٹر وے پولیس نے بسیں چلانے کی تربیت دی. خواتین کو BRT لائنز کی بڑی بسیں چلانے کا موقع بھی دیا جائے گا. سندھ ماس ٹرانزٹ اتھارٹی کا ٹرانسجینڈرز کو بھی ڈرائیونگ کی تربیت دینے کا عندیہ. کشادہ سیٹیں ڈائننگ کا بھی انتظام. ریلوے مسافروں کے لیے اچھی خبر. نئی ڈائننگ کار کا افتتاح کر دیا. باربیکیو اور پیزا بھی ملے گا. گرم روٹی کے لیے تنور بھی موجود. کار کے مینیو میں 40 سے زائد کھانے شامل. CEO ریلوے عامر بلوچ کا کہنا تھا محدود وسائل کے باوجود مسافروں کو بہترین سہولیات فراہم کریں گے. ٹرین میں سونے کی سہولیات اور صفائی کا انتظام بھی بہتر بنائیں گے. گیارہویں اور 12ویں جماعت کے ضمنی امتحانات 15 جنوری سے شیڈول. ناظم امتحانات زاہد رشید نے سیکیورٹی سے متعلق اعلیٰ حکام کو خط لکھ دیا. امتحانی مراکز کے اطراف دفعہ 144 نافذ ہوگی. 24,609 طلباء و طالبات شریک ہوں گے. 47 امتحانی مراکز قائم. نقل کی روک تھام کے لیے کمشنر آفس کراچی مانیٹرنگ سیل بھی قائم. میٹرک کے ضمنی امتحانات 15 جنوری سے شروع ہوں گے. میٹرک بورڈ کراچی نے شیڈول کا اعلان کر دیا. ضمنی امتحانات کے لیے 42 امتحانی مراکز قائم. سائنس گروپ میں 9,503, جنرل گروپ میں 2,885 طلباء و طالبات امتحانات دیں گے. 4 قیدی طالب علموں کے لیے سینٹرل جیل میں امتحانی مرکز قائم کر دیا گیا.
औरंगी टाउन के पसमानदा स्कूलों के तलबा का कारनामा 56 तलबा ने मैट्रिक इम्तिहान में A1 और A ग्रेड पोजीशन हासिल कर ली। टाउन इंतजामिया की जानिब से तलबा के एजाज में तकरीब नक़द इनामात से नवाजा गया। चेयरमैन औरंगी टाउन जमील ज़िया ने तलबा की हायर एजुकेशन में मदद का ऐलान भी कर दिया। टाउन इंतजामिया का हर माह 10 रिटायर्ड मुलाजमीन के वाजिबात भी अदा करने का भी ऐलान। आज जो हमारे TMC औरंगी के जो हमारे स्कूल हैं मौलवी अब्दुल हक और कतर मोड़ जो है हमारे एजुकेशन के जो है वो स्कूल है A ग्रेड जो पोजीशन ली उसके हवाले से आज मौलवी अब्दुल हक में एक तकरीब एक प्रोग्राम रखा गया था और इस प्रोग्राम में हमने अपनी बच्चियों को जो है जिन्होंने पोजीशन लिया है जो कि तालीम में समझ जाए कि पाकिस्तान का नाम रोशन करेंगी आगे जाके। पहले तो हम लोग जो मैंने ऐलान किया था कि मैं एक मॉडल स्कूल बना रहा हूँ इंग्लिश मीडियम, जहाँ आप खड़े हो इसी को इंग्लिश मीडियम स्कूल बनाऊंगा इंशाल्लाह। 1 महीने के अंदर हम लोग काम कंप्लीट करें।